पाक फौज के 5 जवान खाके वतन पर कुर्बान। दहशत गर्दों से बहादुरी के साथ लड़ते हुए 5 जवानों ने जाम शहादत नोश किया। सिक्योरिटी फोर्सेस ने पाक अफगान बॉर्डर पर दरअंदाजी की कोशिशें नाकाम बना दी। फोर्सेस की मौसर कार्रवाई में 4 खुदकुश बमबार समेत 25 खवारिज मारे गए। कुरम और शुमाली वजीरिस्तान में दरअंदाजी की कोशिशें नाकाम बनाई गई। शुमाली वजीरिस्तान स्पनवाम में फितना खवारिज के 4 खुदकुश बमबारों समेत 15 दहशतगर्द हलाक हुए। कुरम के इलाके घाकी में ऑपरेशन के दौरान 10 खवारिज को ठिकाने लगाया गया। हलाक खवारिज से बम, गोला बारूद और दीगर सामान बरामद। ISPR का कहना है क्लियरेंस ऑपरेशन में इलाके से बाकी खवारिज को खत्म किया जा रहा है। पाक अफगानिस्तान सरहदी दरअंदाजी ऐसे वक्त हुई जब इस्तांबुल मुज़ाकिरात जारी हैं। आर्जी अफगान हुकूमत मुअस्सर सरहदी कंट्रोल को यकीनी बनाए। सदर जरदारी, वजीर आजम, वफाकी वजीर दाखिला का कामयाब कार्रवाइयों पर सिक्योरिटी फोर्सेस को खराज तहसीन। शहबाज शरीफ का जाम शहादत नोश करने वाले सिक्योरिटी फोर्सेस के 5 जवानों को खराज अकीदत। शुहदा के बुलंद दरजात के लिए दुआ, अहले खाना से ताज़ियत। पाकिस्तान और अफगान तालिबान रजीम के दरमियान इस्तांबुल मुज़ाकरात में पेशरफ्त। सरहद पार दहशतगर्दी के खात्मे के लिए मुआहदे का इम्कान। सालिसों की मौजूदगी में मुज़ाकरात जारी। ज़राए का कहना है अफगान तालिबान ने कालादम TTP की महफूज पनाहगाहों पर पाकिस्तान के मुतालबात का जवाब दे दिया। पाकिस्तान ने अफगान तालिबान के जवाब पर फौरी तौर पर फॉलो अप इक़दाम उठाया। आज के इजलास में काबिल तस्दीक मॉनिटरिंग मैकेनिज्म पर मुआहदे की उम्मीद है। पाकिस्तान तालिबान रजीम की फितना खवारिज को अफगानिस्तान में नई जगह मुंतकिल करने की पेशकश मुस्तरद कर चुका है। पाकिस्तान और अफगानिस्तान में जंग का मसला जल्द हल हो जाएगा। पाकिस्तान के वजीर आजम और फील्ड मार्शल अजीम शख्सियात हैं। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की फील्ड मार्शल और वजीर आजम की फिर तारीफ। कुआलालंपुर में थाईलैंड और कंबोडिया के दरमियान अमन मुआहदे की तकरीब से खिताब में कहा, दुनिया भर में अमन का ख्वाह हूँ। अब तक 8 जंगें रुकवा चुका हूँ। जंगें नहीं, तिजारत चाहते हैं। कुआलालंपुर पहुंचने पर सदर ट्रंप का रेड कार्पेट इस्तकबाल हुआ। ट्रंप ने अपने मखसूस अंदाज में रक्स भी किया। पीपल्स पार्टी ने आज़ाद कश्मीर में हुकूमत बनाने के लिए कमर कस ली। सदर आसिफ अली जरदारी ने वजीर आजम शहबाज शरीफ से हुकूमत साजी के लिए ताउन मांग लिया। ज़राए का कहना है पीपल्स पार्टी मुस्लिम लीग नून की हिमायत से आज़ाद कश्मीर में अपना वजीर आजम लाना चाहती है। वजीर आजम ने मुज़ाकरात के लिए वफाकी वजीर एहसन इकबाल की सरबराही में कमेटी बना दी। पीपल्स पार्टी और नून लीग की कमेटियों की मुलाकात आज इस्लामाबाद में होगी। ज़राए का कहना है पीपल्स पार्टी वजीर आजम के उम्मीदवार को वोट देने की दरख्वास्त करेगी। नून लीग को आज़ाद कश्मीर में शराकत इक़्तिदार की बाज़ाब्ता पेशकश की जाएगी। वजीर आजम के उम्मीदवारों के नामों पर एतमाद में लिया जाएगा। नौजवान इरफान की मौत पुलिस हिरासत में हुई। वजीर दाखिला सिंध ज़ियाउल हसन लंजार का एतराफ़। कहा SIU की हिरासत में इरफान की मौत की जुडिशल इंक्वायरी की हिदायत कर दी है। जो मुलव्विस है उसको सजा मिलनी चाहिए। देखना होगा नौजवान जिन मकामात की वीडियोस बना रहे थे वो हसास थे या नहीं। नौजवान की मौत की तहकीकात FIA को मुंतकिल करने का फैसला। SSP अमजद शेख कहते हैं मुकदमे का रिकॉर्ड कल FIA के हवाले किया जाएगा। पुलिस एहलकारों को बचाने की कोशिश का तासुर गलत है। इंसाफ के तकाजे पूरे किए जाएंगे। मुकदमे में नामजद 7 में से 2 एहलकार गिरफ्तार हैं। पोस्टमार्टम रिपोर्ट में इरफान पर तशद्दुद की तस्दीक हुई थी। हुकूमत का मुल्क भर में घरेलू सार्फिन के लिए RLNG गैस कनेक्शन खोलने का फैसला। वजीर आजम शहबाज शरीफ का RLNG गैस कनेक्शन के इजरा की तकरीब से खिताब। कहा आज से आवाम के लिए मयारी ईंधन RLNG के कनेक्शन का इजरा किया जा रहा है। PDM हुकूमत के दौरान गैस की फराहमी अहम चैलेंज था। PDM हुकूमत के दौर में गैस इंफ्रास्ट्रक्चर की तामीर के इक़दाम किए गए थे। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ कल से सऊदी अरब का 3 रोज़ा दौरा करेंगे। फ्यूचर इन्वेस्टमेंट कॉन्फ्रेंस के 9वें एडिशन में शिरकत करेंगे। सऊदी अरब से तिजारत, सरमायाकारी, तवानाई, अफरादी वसाइल के शोबों में ताउन पर तबादला ख्याल करेंगे। इलाकाई और आलमी उमूर पर भी बातचीत होगी।
وزیر اعظم دیگر ممالک کے رہنماؤں بین الاقوامی تنظیموں کے سربراہان سے ملاقاتیں کریں گے۔ ترجمان دفتر خارجہ کا کہنا ہے وزیر اعظم کے وفد میں اسحاق ڈار اور وفاقی وزراء شامل ہوں گے۔ وزیر اعظم شہباز شریف کی جاتی امراء میں پارٹی قائد نواز شریف سے ملاقات۔ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار اور وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز بھی موجود تھی۔ وزیر اعظم نے افغانستان کے ساتھ مذاکرات اور سرحدی صورتحال، حکومتی، سیکیورٹی اور خارجہ امور پر اقدامات سے نواز شریف کو آگاہ کیا۔ سعودی عرب کے دورے کے اہم نکات پر بھی اعتماد میں لیا۔ وفاق کی جانب سے سوتیلی ماں جیسے سلوک کی وجہ سے صوبہ پیچھے رہ گیا۔ NFC کے تحت 22 ارب روپے بقایا ہیں۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا سہیل آفریدی کا کرک میں خطاب، کہا اصلاحات لا کر پولیس کی صلاحیت بڑھائیں گے۔ اسپیشل برانچ صوبے کے لیے انٹیلیجنس معلومات فراہم کرے گی۔ ماسٹر پلان نافذ ہو جاتا تو کراچی دنیا کا ترقی یافتہ شہر ہوتا۔ MKM رہنما خواجہ اظہار الحسن کی پریس کانفرنس، کہا جن افسروں کی وجہ سے کراچی کے ماسٹر پلان پر عمل نہ ہوا انہیں نہیں چھوڑیں گے۔ ایڈوکیٹ طارق منصور نے کہا کرپشن چھپانے کے لیے قانون بدلنے کی کوشش کی گئی، سپریم کورٹ کا نام استعمال کیا گیا، جو پلان نافذ کرنے میں ناکام ہوا وہ گھر جائے گا۔ ترجمان سندھ حکومت سعدیہ جاوید کا رد عمل، کہا عوام کے مسترد شدہ لوگ جھوٹے الزامات دہرا رہے ہیں۔ 2007 سے 13 تک یہ لوگ ہماری حکومت کا حصہ رہے، اس وقت ماسٹر پلان یاد نہیں آیا۔ نائک سیف جنجوعہ شہید کا 77واں یوم شہادت، شہید کے مزار پر دعائیہ تقریب۔ میجر جنرل توقیر عباس نے پھول رکھے، فیلڈ مارشل آصم منیر اور چیئرمین جوائنٹ چیفز آف سٹاف کمیٹی کا خراج عقیدت۔ ایئر چیف مارشل ظہیر بابر سدھو اور نیول چیف ایڈمرل نوید اشرف نے بھی شہید کو خراج عقیدت پیش کیا۔ ISPR کا کہنا ہے نائک سیف علی جنجوعہ شہید نے 1948 کی جنگ میں غیر معمولی بہادری اور عزم کا مظاہرہ کیا۔ شہید کی ثابت قدمی اور بے مثال قربانی مسلح افواج کے لیے مشعل راہ ہے۔ وزیر داخلہ محسن نقوی نے کہا شہید نے دشمن کی پیش قدمی روک کر بہادری اور شجاعت کی مثال قائم کی۔ وزیر اعلیٰ KP سہیل آفریدی کی ہنگو دھماکے میں شہید SP اسد زبیر کے گھر آمد، شہید کے اہل خانہ سے ملاقات، تعزیت کا اظہار، کہا خیبر پختونخوا پولیس نے قیام امن عوام کے تحفظ کے لیے بے مثال قربانیاں دی، شہداء ہمارا فخر ہیں، ان کے اہل خانہ کو کبھی تنہا نہیں چھوڑا جائے گا۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کا شہید SP اور ان کے ساتھیوں کی لازوال قربانی کو خراج عقیدت۔ امریکہ مرضی مسلط کرنا چاہتا ہے جو ہمیں قبول نہیں، مذاکرات کے لیے تیار ہیں مگر کسی دباؤ میں نہیں آئیں گے۔ ایرانی وزیر خارجہ عباس عراقچی کہتے ہیں امریکہ پر بھروسہ نہیں پھر بھی مذاکرات ممکن ہیں، یورینیم افزودگی ہمارا حق ہے جس کو کوئی نہیں روک سکتا۔ بھارتی عوام قرض، بے روزگاری اور مالی دباؤ کا شکار ہیں، لیکن مودی حکومت بھارتی عوام کا پیسہ اپنے کرپٹ ساتھی اڈانی گروپ کو بانٹنے میں مصروف۔ واشنگٹن پوسٹ نے مودی اور اڈانی گروپ کا گٹھ جوڑ بے نقاب کر دیا، لکھا بھارتی حکام نے مئی میں لائف انشورنس کارپوریشن آف انڈیا سے $3.9 ارب کی سرمایہ کاری اڈانی کی کمپنیوں کو منتقل کی۔ مقبوضہ کشمیر پر بھارت کے غاصبانہ قبضے کے خلاف اور بھارتی مظالم کے خلاف کل احتجاج کیا جائے گا۔ وفاقی وزیر امور کشمیر انجینئر امیر مقام کہتے ہیں مقبوضہ کشمیر کے عوام کبھی مودی کے ظلم و ستم کے سامنے گھٹنے نہیں ٹیکیں گے۔ بھارت ظلم و جبر کے ذریعے کشمیریوں کے عزم و استقامت کو کمزور نہیں کر سکتا۔ فضائی آلودگی پر پاکستان کا بھارت کے خلاف عالمی سطح پر آواز اٹھانے کا فیصلہ۔ پنجاب حکومت کا کہنا ہے پاکستان انوائرمنٹ کانفرنس میں بھارت کے خلاف اہم شواہد پیش کرے گا۔ سینئر وزیر مریم اورنگزیب کانفرنس میں شرکت کریں گی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کی ہدایت پر انوائرمنٹ ڈپارٹمنٹ نے ڈیٹا جمع کرنا شروع کر دیا۔ پنجاب حکومت کا کہنا ہے بھارت کے 15 شہر فضائی آلودگی کا سبب بن رہے ہیں، بھارت فصلوں کی باقیات جلانے پر قابو نہیں پا رہا۔